बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं तारिक इकबाल चौधरी और आपकी खिदमत में हाजिर है अपने यूट्यूब चैनल रिपोर्ट टाइम के साथ। नाजरीन, आपसे डिस्कस करें कि जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने जो बयान दिया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि इमरान खान की गवर्नमेंट को जनरल टाइड कमर जावेद बाजवा और जनरल फैज हमीद के कहने पर गिराया गया। उन्होंने इस बारे में वाज़ेह इंस्ट्रक्शन दी थी। उन्होंने यहां तक कहा कि इन दोनों ने सियासी जमातों को अपने पास बुलाया और उन्होंने बताया कि आपने किस तरह से इस गवर्नमेंट को गिराना है। उसके बाद उन्होंने कहा कि जनरल फैज हमीद मेरे पास भी तशरीफ लाए और उन्होंने ये बात भी कही कि आप एक आईनी दायराकार के अंदर रहते हुए गवर्नमेंट को गिरा सकते हैं। तो नाज़रीन, आपको बताते चले कि मौलाना फजलुर रहमान का ये बयान है। इस बयान के बाद मुल्क में जो सियासी सूरत हाल है, खासतौर पर जो 2024 के इलेक्शन के बाद जो सूरत हाल रोनमा हुई, उसमें यकसर तब्दीली आ चुकी है। इससे पहले जैसा कि 8 फरवरी को होने वाले इलेक्शन में धांधली के बड़े पैमाने पर इल्जामात आयद किए गए थे, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, गर्चे के उनके जो आज़ाद कैंडिडेट थे वो एक बड़ी तादाद में जीत चुके हैं, वो लीड भी कर रहे हैं, जैसे कि उनकी तादाद 93 है। लेकिन इसके बावजूद उनके बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो उसके पास भी 74 के करीब अपने मेंबर्स मौजूद हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की 50 प्लस सीट्स मौजूद हैं। इसमें आपसे ये बात एक जरूर शेयर करें कि इस वक्त जो मौलाना फजलुर रहमान का बयान है, उस बयान ने एक सारी जो सियासी सूरत हाल है उसमें एक तब्दीली की जो सूरत है वो पैदा कर दी है, इसको तब्दील करके रख दिया है। वो इस तरह से कि मौलाना फजलुर रहमान, उनकी जो जमात है इस वक्त वो चूंकि 4 सीट्स के साथ कौमी असम्बली में मौजूद हैं। अभी हालिया इलेक्शन में उन्होंने 4 जो नशिस्तें जीती हैं, 2 नशिस्तें उन्होंने बाद में जीती, जिसमें वो इलेक्शन को रोका गया था और 2 वो पहले जीत चुके थे। इसके बाद मौलाना फजलुर रहमान, चूंकि उनके पास जो मैंडेट था, वो जो एक्सपेक्ट कर रहे थे केपीके से और बलोचिस्तान से, उनको बहुत बड़ी मार्जिन के साथ वो नशिस्तें नहीं मिल सकी। मौलाना फजलुर रहमान, उन्होंने जो अपना कल बयान दिया है, वो बयान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी पर एक अजाब बनकर नाजल हुआ है। इससे पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून, जो कि MQM के साथ मिलकर मरकज में हुकूमत बनाने जा रही थी और उनकी ये सारी चीजें तय हो चुकी थी, तो यही करीब करीब नजर आ रहा था कि ये अभी PDM-2 जो है वो अपनी गवर्नमेंट को बना लेगी। PDM-1 जो है उसके सरबराह मौलाना फजलुर रहमान थे, जो कि इस वक्त उनसे कट चुके हैं, उनसे अलहदा हो चुके हैं। मौलाना फजलुर रहमान, चूंकि उनको वो उस तादाद में अपनी नशस्तें नहीं मिले, वो उनको मैंडेट नहीं मिला और वो समझते हैं कि इस इलेक्शन में रिगिंग हुई है, बारी जो धांधली हुई है उससे उनको हराया गया है। नाज़रीन, मौलाना फजलुर रहमान के बारे में बताया कि उनको KPK में नशिस्तें क्यों नहीं मिली। KPK में चूंकि इस वक्त इमरान खान की एक वेव चली हुई है, जिसकी वजह से तकरीबन किसी भी जमात को नशिस्तें वहां पर वो ज्यादा को लेने की पोजीशन में नहीं है, न ले सकी है। मुस्लिम लीग नून हो, जमीयत उलमा इस्लाम हो या इसके अलावा दूसरी जमातें हों, तो वहां पर कोई भी जमात PTI के अलावा कामयाब नहीं हो सकी हो। वो इसलिए कि इस वक्त KPK में तकरीबन सारे जो लोग हैं वो इमरान खान के साथ जुड़े हुए हैं, उनसे मोहब्बत करते हैं। और मुस्लिम लीग नून की बात करें तो KPK में मुस्लिम लीग नून का तो कोई शायद नाम भी सुनना गवारा नहीं करता। ये जो सारी सूरत हाल पैदा हुई है, इसके बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी और MQM, जो कि गवर्नमेंट बनाने के लिए इत्तेहाद कर चुके थे, वो एक बार फिर अपने रिकंसिडर करने पर मजबूर हो चुके हैं, क्योंकि उनको अखलाकी सतह पर एक बहुत बड़ा सेटबैक मिला है। मौलाना फजलुर रहमान ने जो बयान दिया है, उसके बाद उनकी अखलाकी जो पोजीशन है वो गिरावट का शिकार है, वो बहुत पस्ती में चली गई है। इसके अलावा आपसे ये भी बात शेयर करें कि इस वक्त वो दोनों जमातें, जो बड़ी जमातें हैं, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून,
ان میں ابھی وہ ایک خاموشی کی فضا جو چھا چکی ہے اور ان کو کچھ چیز سمجھ میں نہیں آ رہی کہ وہ اب آگے کیا کریں گے۔ ظاہری بات ہے اگر وہ اپنی گورنمنٹ بناتے ہیں تو وہ گورنمنٹ بھی ان 16 مہینوں کی گورنمنٹ سے زیادہ مختلف نہیں ہوگی جس میں شہباز شریف پرائم منسٹر تھے، کیونکہ اس وقت میاں نواز شریف انہوں نے خود کو اپنا جو نام ہے پرائم منسٹر کو دے کے لیے وہ انہوں نے وڈرا کر لیا ہے، اور ان کے بارے میں جو جویل لطیف ہیں مسلم لیگ نون کے ایک رہنما، وہ یہی کہہ رہے ہیں جی کہ میاں نواز شریف چونکہ بیمار ہیں اور وہ باہر جا کر اپنا علاج کرانا چاہتے ہیں۔ لگتا یہی ہے کہ میاں نواز شریف جو ہے وہ اپنی سیاسی اننگز کھیل چکے ہیں، اور شاید ان کا ٹارگٹ جو ہے وہ یہی تھا کہ انہوں نے اپنی جو بیٹی ہے مریم نواز اس کو پنجاب کا وزیر اعلیٰ بنانا تھا۔ وہ الیکشن نتائج جس طرح سے بھی آئے، قومی اسمبلی اور پنجاب اسمبلی کے، وہ بھی عدالتوں میں چیلنج ہے، اور ان میں بھی لگتا ہے کہ بڑے پیمانے پر ایک تبدیلی رونما ہوگی۔ اگر عدالتوں سے فارم 45 کے مطابق فیصلے آنا شروع ہو گئے تو یہ بجا طور پر یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی اور ان کے جو تیسرے اتحادی ایم کیو ایم جنہوں نے کراچی سے نشستیں لی ہیں، بہت بڑی وہ تعداد میں اپنی نشستیں لوز کر جائیں گے۔ پی ٹی آئی جیسا کہ وہ کلیم کرتی ہے کہ وہ 170 کے قریب جو نشستیں ہیں وہ قومی اسمبلی میں جیت چکے ہیں۔ ابھی چونکہ 93 پہ ہیں تو ان کو اگر اور بھی 30 35 40 نشستیں مل جاتی تو ان کے لیے کوئی مشکل نہیں ہوگا کہ کسی بھی دوسری جماعت کے ساتھ مل کر مرکز میں حکومت بنائے۔ یہ تو تھی ساری صورتحال جو آن گراؤنڈ ہے، لیکن ناظرین ہم آپ کو بتاتے چلے کہ خبر کیا ہے۔ خبر ایک تو یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان ان کا عمران خان کے ساتھ آپ سمجھ لیں ایک قسم کی صلح جو ہے اس کی جانب دونوں نے قدم بڑھائے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان نے جو بیان دیا ہے اس کے بعد عمران خان کو ان کی پریس کانفرنس ان کے بیان کے بارے میں جیل میں بتایا گیا تو عمران خان خوش ہوئے اور انہوں نے مولانا فضل الرحمان سے بات چیت کو آگے بڑھانے کی منظوری دی۔ چونکہ یہ دونوں جو جماعتیں ہیں یہ ماضی قریب میں ایک دوسرے کے سخت مخالف رہی ہیں، بہت جو بیانات ہیں وہ زور و شور سے آتے رہے ہیں، تو لگتا ایسے ہے کہ جیسے یہ اب برف جو ہے یہ دونوں جماعتوں کے درمیان پگھلنا شروع ہو گئی ہے۔ اس میں ایک صورت تو یہ بنتی ہے جیسا کہ جمعیت علماء اسلام کے وہ مجلس عاملہ نے یہ بات کہی ہے کہ جو ہماری نشستیں ہیں ہم ان کے ساتھ پارلیمنٹ میں نہیں جانا چاہیے، پارلیمانی سیاست نہیں کرنی چاہیے، ہمیں اپنی جو عمومی مجلس شورا ہے اس میں یہ جانا چاہیے اور وہ اس پہ فیصلہ کرے۔ آپ کو بتاتے چلے کہ جو جمعیت علماء اسلام کی مجلس عاملہ ہے اس میں 13 ارکان شامل ہوتے ہیں، اس کے بعد ان کی مجلس عمومی کی وہ جو ہے اس میں کو 1500 کے قریب لوگ ہیں اور ہر ممبر 3000 ووٹ لے کر وہاں منتخب ہوتا ہے، اور اس کے بعد پھر جو 40 لوگ ہیں اس کو مرکزی مجلس شورا میں ان کو شمار کیا جاتا ہے۔ تو ناظرین اگر یہ ایسی صورتحال بنتی ہے جیسا کہ اب کل کے لیے پی ٹی آئی اور جمعیت علماء اسلام نے وہ احتجاج کی کال دے رکھی ہے اور دونوں جماعتیں اگر یہ ہاتھ ملا لیتی ہیں تو نو ڈاؤٹ ایک بہت شدید احتجاج ہوگا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ایک اسٹریٹ پاور ان کے پاس موجود ہے اور کمیٹڈ اسٹریٹ پاور ہے، جیسا کہ اسلام آباد میں بھی وہ آ کر پہلے دھرنا دے چکے ہیں اور انہوں نے اپنا جو ہے وہ لوہا منوایا ہے۔ اس کے بعد آپ سے ڈسکس کر رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے پاس بہت بڑی تعداد میں اس وقت لوگ موجود ہیں، اسٹریٹ پاور موجود ہے، تو لگتا نہیں اگر یہ دونوں جماعتیں احتجاج میں چلی جائیں اور ان کے بعد جیسا کہ تیسری ٹی ایل پی اور جماعت اسلامی بھی احتجاج میں جانا چاہتی ہے تو جو نئی گورنمنٹ ہے بہت ہی جو بنانا چاہ رہے ہیں مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی، وہ ایک کمزور جو گورنمنٹ ہوگی وہ چل پائے گی یا وہ جو اصلاحات ہے اس کو آگے اس کو لا پائے گی۔ تو اس میں ایک صورت تو یہ بن رہی ہے اس وقت کہ پاکستان مسلم لیگ جو ہے وہ خود بھی وہ جو ہے ایک وہ اطلاع ملی ہے کہ چاہ نہیں رہے تھے کہ نئی گورنمنٹ کو بنایا جائے، اس لیے میاں نواز شریف اس سے پیچھے ہٹے۔ تو ابھی چونکہ تحریک انصاف کے پاس لیڈنگ پوزیشن موجود ہے، 93 ان کے ایم این ایس موجود ہیں، تو
उसमें यह है कि अगर उनको कुछ और नशिस्तें मिल जाती हैं तो जारी बात वो एक पोजीशन में होंगे, वाज़ेह पोजीशन में होंगे गवर्नमेंट बनाने की। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल चल रही है, जो खबर है उसमें यह है कि चूंकि अब मौलाना फजल रहमान के पीटीआई के साथ एक किस्म के वो एक गैर अलानिया जो इत्तेहाद है, उसके बाद ये सोचा जा रहा है, इस पे डिस्कस किया जा रहा है, एक वस्त मुद्दती जो हुकूमत है उसको कायम कर लिया जाए, इस गवर्नमेंट को पीटीआई लीड करे और इसमें किसी भी एक जो इंडिपेंडेंट या न्यूट्रल किस्म के आदमी को प्राइम मिनिस्टर का ओहदा दिया जाए। उससे क्या फायदा होगा? उसमें उन्होंने कहा जी कि वो 2 साल या 3 साल का जो अरसा है उसकी मुद्दत करके उसकी मुकर्रर करके उसमें जो इस्लाहात हैं, आईनी इस्लाहात हैं वो लाई जाए और उसके बाद एक ट्रांसपेरेंट इलेक्शन मुनक्कद करवाए जाए। ट्रांसपेरेंट इलेक्शन मुनक्कद करवाए जाए इस सूरत में कि जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की मौजूदा तश्कील है इसको भी तब्दील किया जाए ताकि इंडिपेंडेंट इलेक्शन कमीशन जो है वो लाया जाए। अभी एलएजली जैसा कि पीटीआई, जमीयत उलमा इस्लाम और दूसरी जमातें ये कह रही हैं कि बड़े पैमाने पर धांधली हुई है और फॉर्म 45 के मुताबिक पीटीआई के जो लोग जीते थे, जो 80,000 की लीड से जीते थे, 50,000 की लीड से जीते थे, 60,000 की लीड से जीते थे, उनको हराया गया है। तो अगर ऐसी सूरत हाल बनती है तो ये पाकिस्तान के लिए एक नेक शगुन जरूर होगा, क्योंकि जो एक जमहूरी अमल में एक जमूद आया हुआ है उसको तोड़ने में काफी मददगार साबित होगा और पीटीआई के लिए भी एक ये ताजा हवा का झोंका साबित हो सकता है। तो ये थी अब तक की डेवलपमेंट। नाजरीन, आपके खिदमत में फिर हाजिर होंगे नई डेवलपमेंट के साथ, नए वीलॉग के साथ। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।